अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। एक तवील वक्फे के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। बात करनी है आज तीन अहम खबरों पे, जिनमें से सबसे पहले नंबर पे ये है कि परसों यानी 28 नवंबर बरोज मंगल को इमरान खान को दोबारा अदालत में पेश किया जाएगा और एक तवील वक्फे के बाद इमरान खान को जेल से निकाल कर अदालत में पेश किया जाएगा। तो क्या वही मंजर होंगे जैसे एक पहले जमे गफीर को लेकर अदालतों में पेश किया जाता था, या उससे मुख्तलिफ मनाजिर होंगे? इस पे बात करेंगे। और दूसरी बात ये कि हामिद मीर के जो इंटरव्यू है, एक इंटरव्यू जो उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब का किया, उसके बाद जो पंडोरा बॉक्स खुला, उसके पीछे क्या हकीकत है, उस पर भी बात करेंगे। और आखिरी बात ये करेंगे कि क्या इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान देगी या नहीं। इन तीनों खबरों पे बात करेंगे और मुकम्मल हकीकत जानने के लिए आप इस एक वीलॉग को मुकम्मल इख्तिताम तक देखें। और शुरू करते हैं बिला किसी वक्त के ज़िया के कि क्या इमरान खान को 28 नवंबर को वाकई ही अदालत में पेश किया जा रहा है। तो बात यह है कि यकीनन पेश किया जाएगा और अभी तक की इतलात के मुताबिक उन्हें अदालत में ले जाया जाएगा, क्योंकि जो फैसला आया है इस हवाले से उसमें बड़ी सख्त तरीके से इस बात को कैटेगोरिकली यकीनी बनाने का हुक्म दिया गया है कि इमरान खान को अदालत में पेश किया जाए। और जैसे पहले माजी में हमने देखा कि इमरान खान को जब अदालतों में पेश करने की बारी आती थी तो इमरान खान के साथ तहरीक इंसाफ के एक बहुत बड़े वोटर सपोर्टर जो हैं वो साथ आते थे और फिर इमरान खान को लेके जाया जाता था। वो एक पूरा मरहला घंटों तवील हो जाता था, जिसमें अदालतें जो हैं इस चीज़ का इंतज़ार करती रहती थी कि कब मुल्ज़िम पेश हो या मुजरिम पेश हो। खैर अभी तक तो वो मुल्ज़िम है, तो उस एक हवाले से कब अदालतों में पेश होंगे, जाके फिर एक केस की सुनवाई होगी और उसके बाद फिर अदालतें अपना काम करेंगी। तो इस दफ़ा जो इम्कानात हैं उसमें मैं आपको वाज़ेह तौर पे बताता चलूँ कि ये जो एक उनके वकील इमरान खान साहब के वकील गौहर अली खान साहब ने ये कहा कि भाई बहुत सारे लोग आएंगे और बहुत ऐसा एक हम शो कर पाएंगे, तो ऐसा अभी तक मुमकिन नहीं हो पा रहा। और हमारी इत्तलात के मुताबिक उस दिन भी कानून हरकत में आएगा और ऐसी किसी भी किस्म की हरकत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा कि अदालतों तक इमरान खान के साथ साथ एक काफिले चलें और फिर काफिले अदालत तक पहुंचे और फिर इमरान खान को जब लेके जाया जाए तो फिर उनको मतलब वही 2 घंटे 1 घंटा 3 घंटे की ताहीर करवाई जाए अदालतों को। तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला। और मैं यहाँ पे आपको बड़ी ही जिम्मेदारी के साथ ये बता रहा हूँ कि ज़राए का दावा ये है कि उस दिन भी कानून शिद्दत से हरकत में आएगा और उस दिन भी वकला की चूंकि उसमें थोड़ी बहुत नुमाइंदगी ज़रूर होगी, लेकिन ये कहना कि एक जलसे की सूरत में, जुलूस की सूरत में ऐसा कुछ हो पाएगा, तो उस हवाले से लोगों की फहरिस्तें तैयार हो चुकी हैं और उस दिन ऐसे तमाम तर मामलात को जो है ना होने के लिए तैयारियां कर ली गई हैं और इस ऐसी चीज़ों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये अभी तक हुकूमत का जो मौक़िफ़ हमारे सामने आ सका है किसी ज़राए की बदौलत, वो आपके सामने शेयर कर रहे हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला और उस दिन जो भी होगा और रूट भी मुतय्यन पहले से नहीं किया जाएगा और उस दिन जो भी होगा वो प्री प्लान्ड होगा और ऐसा कोई भी शो नहीं करने दिया जाएगा। दूसरी खबर ये कि हामिद मीर साहब ने रिसेंटली इंटरव्यू किया आसिफ अली जरदारी साहब का, और जो कि दो मुखालिफ बयानिए थे सियासत के हवाले से कि जरदारी साहब कह रहे थे कि इलेक्शन कमीशन शफाफ इलेक्शन कराने के लिए जो है वो बेहतर इकदाम कर रहा है, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो ताक के हमले कर रहे थे कि इलेक्शन कमीशन बायस है, हम किसी भी सिलेक्टेड को दोबारा एक्सेप्ट नहीं करेंगे। उसके बाद एक पंडोरा बॉक्स खुला जिसे हामिद मीर साहब ने शाहजेब खानज़ादा के प्रोग्राम में दोबारा डिफ़ाइन किया कि उस दिन भी बिलावल की कॉल जरदारी साहब को आई थी, लेकिन उस दिन भी ये बात कंफर्म थी कि जो है वो जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो दुबई रवाना होंगे, वहाँ पे एक फैमिली गैदरिंग है। तो इसमें बात यह है जनाब कि आपको अंदर की हकीकत बताते चलें कि आसिफ अली जरदारी साहब पे शदीद दबाव है इस हवाले से, क्योंकि
جو بلاول زرداری ہیں وہ اداروں کو بھی ہدف تنقید بنا رہے تھے، اور اس حوالے سے جو ان کی حکمت عملی تھی اس میں واضح طور پہ یہ معاملات تھے کہ جیسے پہلے سلیکشن ہوئی ویسے ہی اب سلیکشن ہوگی، اور اس سلیکشن کو ہم قبول نہیں کریں گے. تو اس حوالے سے دباؤ تھا، اور یہ انٹرویو دباؤ کے نتیجے میں ہی جو ہے وہ کروایا گیا یا ہوا. تو بیسیکلی یہ ایک پری پلانڈ، جیسے حامد میر صاحب نے کہا، وہ بہت ہی ایک سینئر صحافی ہیں، میرے لیے قابل عزت ہیں، اور ان کی بات سر آنکھوں پہ، لیکن جو ظاہری فیکٹ ہیں وہ تو آپ نے بیان کر دیے. جو ہڈن فیکٹس تھے وہ یہ تھے کہ مطلب اس آصف علی زرداری صاحب پہ دباؤ تھا کہ وہ ایسے ایک بیان کو سامنے لائیں کہ جس میں وہ مصالحتی طور پہ چیزوں کو آگے لے کے جانے کا اندیا دیں معاف کیجیے گا، اندیا دیں، اور ساتھ ہی ساتھ بلاول کے جو بیانات ہیں اس حوالے سے یہ بیان دیں کہ وہ ابھی امیچور ہے، نا تجربہ کار ہے، اور پارٹی کے تمام عہدیداران کو آصف علی زرداری صاحب ہی جو ہے وہ مطلب وہ دیں گے اپنا سیٹیں، اور اس کے علاوہ جو ہے بلاول بھٹو زرداری کو بھی جو ٹکٹ ہے وہ آصف علی زرداری ہی دیں گے. تو یہ بیسکلی ایک دباؤ کے نتیجے میں لیا گیا انٹرویو تھا، دباؤ کے نتیجے میں دیا گیا انٹرویو تھا، جسے مطلب پچھلے کئی دنوں سے میڈیا میں زیر بحث لایا جا رہا ہے. تو اس میں تو بہت کوئی دوسری رائے ہو ہی نہیں سکتی کہ آصف علی زرداری پر بھی دباؤ ہے اور دیگر جماعتوں پہ بھی دباؤ ہے کہ وہ الیکشنز کے ہونے تک اس کی شفافیت پر جو ہے انگلیاں نہ اٹھائیں. اور آخری بات جو ہم نے کرنی ہے وہ یہ کرنی ہے کہ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان دے گی یا نہیں. تو اس حوالے سے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ تحریک انصاف کے جو کور کمیٹی ہے اس نے جو فیصلے کیے ہیں اس کے مطابق انہوں نے پرانی اپنی روش کو ختم کیا ہے جو میں نہ مانوں کی روش تھی. اور کئی لوگ اب میرے پہ انگلیاں اٹھائیں گے کہ جناب آپ تحریک انصاف پہ غیر مناسب تنقید کریں. تو بات یہ ہے جناب کہ میرا کام ہے آپ تک حقیقت کو سامنے رکھنا. تو جو ماضی میں ایک روایت تھی میں نہ مانوں، اس کی برعکس تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے فیصلہ ضرور چیلنج کرنا ہے، لیکن ہم نے انٹرا پارٹی الیکشن بھی کروانے ہیں تاکہ بلے کے جو ایک نشان ہے، جو ایک مطلب انتخابی نشان ہے تحریک انصاف کا، اس سے ہاتھ دھونے نہ پڑ جائیں. تو اس حوالے سے جو حامد خان صاحب ہیں، شعیب شاہین صاحب ہیں، پنجوتا صاحب ہیں، باقی دیگر ارکان جو تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے ممبران ہیں، انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن بھی کروا لیں. اور یہ کیسے ممکن ہوگا، اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ تحریک انصاف کے جو پہلے الیکٹیبلز تھے، جیسے انہوں نے کئی الیکٹیبلز 2018 کے انتخابات سے پہلے لیے اور کہا کہ یہ ہماری طرف سے ٹکٹ ہولڈرز ہیں، تو اب ایسا نہیں ہونے جا رہا. اب تحریک انصاف کو زیادہ تر جو 60-70% جو ٹکٹس دینے پڑیں گے وہ دینے پڑیں گے جناب تحریک انصاف کو، وکلاء کو، اور وکلاء نمائندگی کریں گے تحریک انصاف کی. اور حتمی طور پہ کیا نتائج آئیں گے اور ممکنہ طور پہ کیا نتائج آئیں گے اور پریڈکشن کیا ہے میری انتخابات 2024 8 فروری کے حوالے سے، اسے ضرور اگلے ویلاگ میں ڈسکس کریں گے. ابھی تک کے لیے احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.